नाजरीन, इंजीली मीडिया की एक और काविश में आप सबको खुश आमदेद। मत्ती 5 बाब की 13वीं आयत, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहा तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं, सिवाय इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। जब फकीयों और फरीसियों ने, जब खुदावंद यीशु मसीह के दुश्मनों ने और रहनुमाओं ने, खास तौर पर मजहबी रहनुमाओं ने, जो अपने आप को दीन और मजहब और शरीयत का ठेकेदार समझते थे, जब उन्होंने ये बात सुनी होगी तो उनको आग लग गई होगी। इसलिए क्योंकि तुम जमीन के नमक हो कहना दरअसल खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को और अपने सुनने वालों को बहुत बड़ा रुतबा दे रहे थे। ये बात हमें बहुत कम बताई जाती है, लेकिन बाइबल में मौजूद है कि नमक के बगैर पुराने अहदनामे में कोई कुर्बानी मुकम्मल नहीं होती थी। नमक के बगैर बखूर बनाने का नुस्खा पूरा नहीं होता था। नमक के बगैर अहदे कहानत था, उसका कोई तस्वर नहीं था। तो आइए पहले हम इन चीजों को देखते हैं कि नमक का पुराने अहदनामे में क्या इस्तेमाल था, उसकी पुराने अहदनामे में सिग्निफिकेंस क्या थी, क्या अहमियत थी नमक की, यहूदी मजहबी रसूमात में क्या अहमियत थी नमक की। और जब खुदावंद यीशु मसीह ने इन लोगों को, मछलियां पकड़ने वालों को, आम लोगों को तालीम देते हुए कहा कि तुम जमीन के नमक हो, तो वो जो हैकल की रसूमात के ठेकेदार थे, जो बखूर बनाया करते थे, जो कुर्बानियां चढ़ाया करते थे, जो अपने आप को कहानत के पिसर समझा करते थे, यानी जो अपने आप को कहानत के वारस समझा करते थे, उनके दिल पर क्या गुजरी होगी। ये बात समझने के लिए कि इसकी गहराई क्या है, तुम जमीन के नमक हो, इस बात की गहराई, इसकी बुलंदी, इसकी वुसत, इसकी मानवियत की तह तक पहुंचने के लिए हम चंद हवाले देखेंगे। बहुत से हवाले हैं, लेकिन चंद हवाले देखेंगे पुराने अहदनामे में जिनका ताल्लुक नमक से है। तो आइए हम आज के इस छोटे से मुताले को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि नमक जो है वो पुराने अहदनामे में निशाने इबरत है, यानी नमक ना सिर्फ जरूरत की चीज थी बल्कि उसको इबरतन भी बाइबल मुकद्दस में लिख दिया गया है। और ये हवाला आप अगर पढ़ना चाहें तो ये पैदाइश की किताब की 19वां बाब, पैदाइश की किताब का 19वां बाब हमें बताता है कि जब लूत और उसके खानदान को शहर से निकाला जा रहा था तो उन्हें हुक्म यह था कि मुड़कर पीछे नहीं देखना, लेकिन लूत की बीवी ने मुड़कर पीछे देखा और पैदाइश 19 बाब की 26वीं आयत में लिखा गया है, उसकी बीवी ने उसके पीछे से मुड़कर देखा और वो नमक का स्तून बन गई। ये आज का पहला नुक्ता है कि नमक बाइबल मुकद्दस में सिर्फ खुराक में मजा पैदा करने के लिए या खुराक को मजेदार बनाने के लिए ही नहीं इस्तेमाल हुआ, बल्कि बाइबल मुकद्दस में नमक के हवाले से बहुत सी पुरमानी बातें मौजूद हैं। एक बात यह है कि अगर खुदा किसी को सजा देना चाहता है तो वो उसको सरासर सरापाए नमक बना सकता है, जैसे लूत की बीवी के साथ हुआ। लेकिन खुदा ने इसी चीज को आगे चल के हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में बहुत से मुस्बत तरीकों से इस्तेमाल किया है, और ये नमक का इस्तारा जो है इसकी मानवियत बहुत से मुस्बत तरीकों से भी हमें पेश की गई है। तो पहली बात यह है कि खरूज 30 बाब की 35वीं आयत में अगर हम देखें तो हमें यहाँ पर एक नुस्खा मिलता है जो खुदा ने अपने बंदे बुजुर्ग मूसा को दिया, और ये नुस्खा है बखूर बनाने का। हम जानते हैं कि हैकल मुकद्दस में बखूर जलाया जाता था और उस बखूर के जलाए जाने से खुशबू पैदा होती थी, और वो जो बखूर का धुआं है वो ऊपर आसमान की तरफ जब जाता था तो वो इस बात की तशबीह थी कि हमारी दुआएं, हमारी मुनाजातें और उसके लोगों के शुक्रगुजारियां सब खुदा की तरफ जा रही हैं। तो बखूर बनाने के लिए ये बात बहुत ही अहम है कि जो तरकीब, जो फार्मूला दिया गया है खरूज के 31वें बाब और उसकी 34 से लेकर 38वीं आयत तक, उसमें जिन चीजों का जिक्र है उसमें नमक का भी जिक्र है, और लिखा गया कि नमक इसलिए मिलाना ताकि उसकी प्योरिटी हो। लिहाजा वो खुशबू जो खुदा के हजूर जलाकर पुराने अहदनामे के यहूदी इब्रानी लोग खुदा तक, यहोवा खुदा के तख्त तक अपनी मुनाजात भेजा करते थे, अपनी
اپنی شکر گزاریاں بھیجا کرتے تھے اس میں نمک کا ہونا بہت ضروری تھا. بغیر نمک کے بخور بن نہیں سکتا تھا. خداوند یسوع مسیح نے کہا تم زمین کے نمک ہو. تو یہ پہلی بات ہے کہ نمک کے بغیر بخور نہیں بنتا تھا. بائبل مقدس میں یہ حوالہ ہمارے لیے درج ہے. اس کے بعد اعبار 2:13 میں اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر ایک اور بہت ہی اہم نقطہ ہے ہمارے لیے، اور وہ یہ ہے، لکھا ہے اور تو اپنی نظر کی قربانی کے ہر چڑھاوے کو نمکین بنانا اور اپنی کسی نظر کی قربانی کو اپنے خدا کے عہد کے نمک بغیر نہ رہنے دینا، اپنے سب چڑھاووں کے ساتھ نمک بھی چڑھانا. اگر ہم پرانے عہد نامے میں قربانیوں کے نظام کا مطالعہ کریں تو یہ بات بھی ہمیں سمجھ میں آئے گی کہ کوئی ایسا چڑھاوا نہیں تھا یا کوئی ایسی قربانی نہیں تھی جو خداوند کے حضور بغیر نمک کے چڑھائی جا سکتی تھی. یعنی نمک بخور کا ایک انگریڈینٹ تھا. نمک کے بغیر بخور نہیں بن سکتا تھا. بخور کے بغیر خدا کی ہیکل میں جو رسومات تھی وہ ادا نہیں ہو سکتی تھی. نمک کے بغیر کوئی قربانی مکمل نہیں ہوتی تھی. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے اپنا عہد ہارون کے ساتھ کیا، عہد کہانت، گنتی 18 باب کی اگر ہم 19ویں 20ویں آیت تک آئیں، لکھا ہے جتنی مقدس چیزیں بنی اسرائیل اٹھانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزرانے، ان سبوں کو میں نے تجھے اور تیرے بیٹے بیٹیوں کو ہمیشہ کے حق کے طور پر دیا. یہ خداوند کے حضور تیرے اور تیری نسل کے لیے نمک کا دائمی عہد ہے. اور خداوند نے ہارون سے کہا کہ ان کے ملک میں تجھے کوئی میراث نہیں ملے گی اور نہ ان کے درمیان تیرا کوئی حصہ ہوگا، کیونکہ بنی اسرائیل میں تیرا حصہ اور تیری میراث میں ہوں. یہ نمک کا دائمی عہد تھا. تو ناظرین دیکھیں، بات یہ ہے، اور اس دائمی عہد کا ذکر ہمیں بعد میں دوسرے تواریخ 13 باب کی 5 آیت میں بھی ملتا ہے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ فقیوں اور فریسیوں اور ہیکل کے سرداروں نے جب یہ سنا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح ان مچھیروں کو، کسانوں کو، عام لوگوں کو، اپنے شاگردوں کو یہ کہہ رہا ہے کہ زمین کے نمک تم ہو، تم زمین کے نمک ہو، جیسے ابھی ہم نے پڑھا ہے متی 5 باب کی 13 آیت میں، تو وہ اس بات کو سمجھے ہوں گے، ضرور سمجھے. عالم تھے، شرع کے عالم تھے، فریسی تھے، توریت کو انہوں نے ازبر کیا ہو. تو جب انہوں نے یہ سنا کہ یہ گلیل کا نبی ان کی زبان میں خداوند یسوع مسیح ان لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ تم زمین کے نمک ہو، دوسرا حصہ آج ہم نہیں کر رہے جس میں لکھا ہے کہ تم دنیا کے نور بھی ہو زمین. اچھا، آج ہم صرف نمک کی بات کر رہے ہیں. جب خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ تم زمین کے نمک ہو تو ان کے ذہن میں فوراً بات آئی ہوگی کہ یہ نمک، یہ تو مقدس چیز ہے. جب اس کو ہیکل میں لایا جاتا ہے اور اس کو بخور بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ون آف دا انگریڈینٹس. خوراک میں تو چلو استعمال ہوتا ہے، عام لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن ان چند چیزوں میں سے جو ہیکل مقدس میں لائی جاتی ہیں خاص دینی مذہبی رسومات کے لیے، روحانی رسومات کے لیے، نمک ان میں شامل تھا. بخور بنانے کے لیے نمک استعمال ہو. نظر کی قربانیوں کے ساتھ نمک چڑھایا جاتا تھا. کوئی قربانی ایسی نہیں تھی جس کو چڑھانے کے لیے نمک کا استعمال نہ کیا جاتا ہو، بلکہ نمک کے بغیر کوئی قربانی قبول نہیں ہو سکتی تھی. اور انہیں پتا تھا کہ نمک کے عہد کے فرزند وہ ہیں، یعنی ہارون کی اولاد، لاوی قبیلے کے لوگ، وہ لوگ جو اس وقت ہیکل کا کاروبار چلا رہے تھے، وہ اپنے آپ کو نمک کے عہد، جس کو بائبل مقدس میں لکھا گیا دائمی عہد، وہ اپنے آپ کو نمک کے دائمی عہد کے فرزند سمجھتے تھے. یعنی کہ وہ خود یہودی قوم میں نمک کی حیثیت رکھتے تھے. اور خداوند یسوع مسیح عام لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ تم صرف عبرانی قوم کے نہیں، یہودی قوم کے نہیں، ہیکل کے ساتھ ملی جلی رسومات کے حوالے سے نہیں، بلکہ تم زمین کے نمک ہو، تم پوری دنیا کے نمک ہو. جو برکت ان وارثوں کو ملی تھی، جو ہارون کی اولاد میں سے جو نسخہ بزرگ موسیٰ کو دیا گیا تھا بخور بنانے کا، اس میں جو انگریڈینٹ استعمال ہوتا ہے اس کے حوالے سے، نمک کے دائمی عہد کے حوالے سے، قربانیوں کی قبولیت کے شرط کے حوالے سے، جو چیز پرانے عہد نامے میں مقدس اشیاء میں شامل تھی، نمک، وہ تم. خداوند یسوع مسیح نے یہ بات کر کے اپنے شاگردوں کو اور اپنے سننے والوں کو اور بذریعہ ایمان و فضل ہم سب کو وہ رتبہ دیا جس کا پرانے عہد نامے میں اگر ہم مطالعہ کریں تو بہت ہی بلند پایا رتبہ ہے. نمک کی بہت اہمیت
अहमियत है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने पुरफजल कलाम में वो सारी बातें, वो सारी दौलतें, वो तमाम बरकत जिनका ताल्लुक नमक से था, यहाँ तक कि हारून के साथ नमक का दायमी अहद, वो सारी चीजें अपने फजल में अपने सुनने वालों को बता दी कि तुम जमीन के नमक। और ये बात सुनकर फकीह और फरीसी और हैकल मुकद्दस के ठेकेदार सब बिलबिला उठे होंगे। हम ये जब बात पढ़ते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा तुम जमीन के नमक हो, तो हम पुराने अहदनामे में नमक की अहमियत को अगर समझ जाए, फिर हमें इसका पता चलेगा कि उन्होंने कितनी बड़ी बात की और इसका कितना उस वक्त के जो लोग थे, उस वक्त जो आलम थे, उन पर कितना बड़ा असर हुआ होगा। इसी आयत में दूसरा हिस्सा ये है कि अगर नमक अपना मजा खो दे तो उसके साथ फिर क्या हशर होता है। उसको बाहर फेंक दिया जाता है और वो आदमियों के पांवों के तले रोन दिया जाता है। आज वो लोग जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द होने का दावा करते हैं, अगर उनके साथ ये सलूक हो रहा है, यानी को बाहर फेंका जा रहा है और वो आदमियों के पांव के तले रौंदे जा रहे हैं, तो ये लम्हा फिक्रिया है। क्या ये इसलिए तो नहीं कि हमने, जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया था, अपनी नमकीनियत खो दी है, यानी तुम जमीन के नमक हो। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि अगर नमक अपना मजा खो दे तो फिर वो किस काम का है। नाजरीन, आज के इस मुताले में मेरे साथ होने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक इंजीली मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिए, हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू।